अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बहजाद है। इस मुआशी बदहाली और इन्फ्लेशन के दौर में भी जहां ऑलमोस्ट हर बंदा परेशान है, ऑलमोस्ट हर घर में प्रॉब्लम्स है, ऐसी सिचुएशन में भी आपको कई ऐसे लोग नजर आएंगे जो हर वक्त मुस्कुरा रहे होते हैं। एक अलग ही सुकून होता है उनके चेहरों के ऊपर, हर वक्त बेखौफ और खतर नजर आते हैं। और ऐसे लोग अक्सर हमें मस्जिदों में, बाजारों में, ऑफिस में, स्कूल्स में अक्सर हमें नजर आते हैं। और फिर हम अपने आप से ये तकाजा करते हैं और अपने दोस्तों से ये सवाल करते हैं, डिस्कस करते हैं कि यार ये शख्स कितना खुशकिस्मत है, इसकी जिंदगी में तो कोई मुश्किल या परेशानी है ही नहीं। ऐसे लगता है जैसे सारी दुनिया की आसानियां अल्लाह ताला ने इसको दी हुई है। दरअसल ये अल्लाह से मोहब्बत का असर है, वरना दुनियावी मसाइल सबके लिए यकसा है। इस वक्त पूरा मुल्क इन्फ्लेशन, डिप्रेशन, एंजाइटी और पता नहीं किन किन प्रॉब्लम्स का शिकार है। लेकिन ऐसे शख्स की हर ख्वाहिश, हर गम, हर खुशी, हर गोल, हर अचीवमेंट, उसके तमाम तर मामलात का ताल्लुक अल्लाह ताला के साथ होता है। और यही लोग जब सजदों में गिरते हैं तो इनकी मुस्कुराहटें आंसुओं में बदल जाती हैं। ये अपना सारा मामला, अपनी सारी परेशानी, अपने सारे दुख अल्लाह ताला से डिस्कस करते हैं, अपने सारे गोल्स के लिए अल्लाह ताला को रिक्वेस्ट करते हैं, अपनी सारी अचीवमेंट्स की तवक्को अल्लाह ताला से लगाते हैं। और अल्लाह ताला इनके डिप्रेशंस को, इनकी परेशानियों को, बीमारियों को सुकून में बदल देता है। और यही मोमिनों की निशानी है, क्योंकि ये लोग अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत रखते हैं और अल्लाह भी इनसे बहुत प्यार करता है। मैं ज़ाती तौर पर कई ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनके पास दुनियावी नेमत और आसाइश के नाम पर हर वो चीज़ है जिसको आप खुशी का नाम देते हैं, नेमत का नाम देते हैं, कामयाबी का नाम देते हैं। उनके पास घर, गाड़ी, दौलत, अनाज, नौकर, हर तरह का सुकून है। लेकिन आप जब भी उनसे मिलेंगे वो परेशान नजर आएंगे, तकलीफ में नजर आएंगे। मिलियंस और बिलियंस ऑफ डॉलर्स के बावजूद वो डिप्रेशन की गोलियां खाएंगे। कई ऐसे लोग हैं कि अरबों रुपए होने के बावजूद वो ठीक से चल नहीं सकते, अच्छे से खाना नहीं खा सकते। और फिर मैं कई ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिनके पास दुनियावी नेमत के नाम पर कुछ नहीं, दुनियावी खुशी के नाम पर या आसाइश के नाम पर कुछ भी नहीं। ना उनके पास अपना घर है, ना ज्यादा अनाज है, ना कोई गाड़ियां है, ना कोई दौलत है, ना उनके पास कोई नौकर चाकर है। कई लोगों की तो औलाद ही नहीं है। लेकिन जब भी आप उनसे मिलेंगे वो बेखौफ और खतर नजर आएंगे, बहुत खुश नजर आएंगे। उनके चेहरे पर इत्मीनान की एक लहर नजर आएगी आपको। ये अल्लाह से मोहब्बत का नतीजा है। कई ऐसे लोग हैं जिनका बड़ा नाम है, बड़ा चर्चा है, बड़ा दबदबा है। मैं जाती तौर पे कई ऐसे लोगों को जानता हूं जो एक कॉल करके सारी सिचुएशन अपसाइड डाउन चेंज कर सकते हैं, 1 मिनट में आपका काम करवा सकते हैं, किसी को फंसा सकते हैं, किसी को बचा सकते हैं, आपको सिचुएशन से निकाल सकते हैं। कई ऐसे लोग हैं जो अपने नाम और दबदबे को गलत मामलात में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आसमानों पर अल्लाह और फरिश्ते ऐसे लोगों पर लानत करते हैं। ऐसे लोगों का कोई जिक्र नहीं होता, किसी खैर की बात में जिक्र नहीं होता। और कई ऐसे लोग हैं जिनको इस दुनिया में कोई नहीं जानता, हार्डली उनके मोहल्लेदार या मस्जिद के चंद लोग जानते हैं, लेकिन फरिश्तों में अल्लाह ताला उनकी बात करते हैं, उनकी तारीफ करते हैं, उनकी चर्चा होती है, उनका इंतजार किया जाता है। और यही ईमान वालों की निशानी है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा में आयत नंबर 165 में कि ईमान वाले वो हैं जो अल्लाह ताला को महबूब रखते हैं। याद रखें कि अल्लाह से मोहब्बत के बगैर आपका कोई ईमान नहीं। सिर्फ ये क्लेम कर देना कि आपको अल्लाह से मोहब्बत है और आपका ईमान मुकम्मल हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं। अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा ये है कि आप तमाम तर परेशानियों में, दुखों में, तकलीफों में, अचीवमेंट्स में, कामयाबियों में, हर किस्म की सिचुएशन में अल्लाह ताला को याद रखें और अपनी हर सिचुएशन को अल्लाह से मुंसलिक करें। और इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी। आप यकीन करें कि कुरान पाक में ऐसा महसूस होता है जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा प्यार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान पाक में सूरह नजम में आयत नंबर 37 में कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी मोहब्बत का, अपनी वफा का हक अदा कर दिया। अगर आप हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुतालिया करें तो आपको रियलाइज होगा कि कैसी कैसी आजमाइशों में से उनको गुजरना पड़ा, कैसी कैसी मुसीबतों का सामना करना पड़ा, अपने बीवी बच्चों को छोड़ना पड़ा अल्लाह ताला की रजा के लिए, अल्लाह ताला की रजा के लिए अपने वालिद के खिलाफ जाना पड़ा। 80 साल के बाद अल्लाह ने एक बेटा दिया, अल्लाह ने उसे भी ज़िबा करने का कह दिया, आग में कूदने का कह दिया। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी हर आजमाइश पर पूरा उतरे, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने उनको ऐसा नवाजा जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। अल्लाह ताला ने उनसे काबा की तमीर करवाई,
اس دنیا میں آخری شخص بھی جو کعبہ کا طواف کرے گا اور مکہ جا کر عبادت کرے گا، اس کا ثواب بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہنچے گا۔ ان کے جانے کے سینکڑوں اور ہزاروں سال بعد بھی جب بھی وہاں عبادت کی جائے گی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کا ثواب پہنچے گا۔ آپ یہ دیکھیں، حج جیسا امپورٹنٹ فریضہ سارے کا سارا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے منسلک کر دیا گیا۔ عید الاضحیٰ جیسا بڑا تہوار ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت میں مناتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ سے محبت کا اثر ہے۔ اور میں دوبارہ یہ بات کہوں گا کہ صرف کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہیں، بلکہ قرآن میں ایک لٹمس ٹیسٹ موجود ہے جس سے آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ آپ اللہ سے محبت رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں آیت نمبر 24 میں کہ اے نبی کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ، بھائی، بیٹے، سپاؤز، رشتہ دار، وہ مال جو تم نے کمائے، وہ کاروبار جس کے مندے پڑ جانے کا خوف ہے، اور وہ گھر جو تمہیں بہت زیادہ عزیز ہے، تمہیں اللہ تعالیٰ سے، اس کے نبی سے اور اس کی راہ میں جہاد سے عزیز تر ہے، تو جاؤ انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ سنا دے، اور اللہ فاسقوں کی رہنمائی نہیں کرتا۔ یہ آیت سیلف اسیسمنٹ کی بہترین سکیم ہے۔ ہر شخص آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہے، ہر شخص جائزہ لگا سکتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتا ہے یا نہیں۔ وہ ایک طرف ان 8 چیزوں کو رکھے اور دوسری طرف ترازو میں اللہ کی محبت کو، آپ کو خود ہی ریئلائز ہو جائے گا کہ آپ اللہ سے کتنا پیار کرتے ہیں۔ اور اگر آپ پھر بھی یہ جائزہ لینے کے بعد پھر بھی دعویٰ کریں کہ آپ اللہ سے محبت رکھتے ہیں، تو آپ اپنی اولاد کو دین کی تعلیم کیوں نہیں دیتے؟ اگر پھر بھی آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ اللہ سے محبت رکھتے ہیں، تو آپ نے یہ مال حرام کے کام سے کیوں جمع کیا؟ اگر پھر بھی آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ اللہ سے محبت رکھتے ہیں، تو آپ اس زندگی کو ابدی کیوں سمجھتے ہیں؟ ایونچولی آپ کو ریئلائز ہوگا کہ اللہ سے محبت نہیں ہے۔ اور اس کا سب سے بہترین طریقہ اس بات کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا کہ آپ کے اندر اللہ کی محبت ہے یا نہیں، there is another litmus test جس سے آپ آرام سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں آیت نمبر 31 میں کہ اے نبی کہہ دو کہ اگر یہ لوگ اللہ سے محبت رکھتے ہیں تو میری یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اختیار کریں۔ اگر آپ جاننا چاہیں کہ آپ اللہ سے محبت رکھتے ہیں یا نہیں، تو یہ دیکھیں کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنی محبت رکھتے ہیں، ان کو کتنا زیادہ فالو رکھتے ہیں، ان کی کون سی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں، کون سی ان کی ایسی سنتیں ہیں جن کو آپ نے اپنے ساتھ باندھ کے رکھا ہے۔ ہم سب کو اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے کہ کتنی بار غلطی کرنے پر ہم واپس اپنے رب کی طرف جاتے ہیں، کتنی بار دھوکہ دینے پر ہم اگلے شخص سے معافی مانگتے ہیں، کتنی بار ہم رو رو کے اللہ تعالیٰ سے درگزر کرنے کی اپیل کرتے ہیں، کتنی بار آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ کو اللہ دیکھ رہا ہے، کتنی بار آپ پر اللہ کا خوف طاری ہوتا ہے، کتنی بار اللہ کا نام سن کر آپ کی روح لرز جاتی، کتنی بار گناہ کرنے پر آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ میں نے غلط کیا، کتنی بار آپ کا توبہ کرنے کو دل کرتا ہے، کتنی بار نماز پڑھنے کو دل کرتا ہے، آپ کے سجدے کتنے طویل ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کیسا کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کا، اپنے بہن بھائیوں کا کتنا حق ادا کرتے ہیں، کتنی بار آپ حق بات کرتے ہیں اور حق بات کی تلقین کرتے ہیں، کتنی بار آپ اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں کہ میرے لیے صرف اللہ ہی کافی ہے۔ میں کہتا ہوں انسان کو زندگی میں کچھ نہ ملے، صرف اللہ سے محبت ہو جائے، اللہ سے لگاؤ ہو جائے، خدا کی قسم اللہ سے محبت دنیا کی ساری دولت اور نعمتوں سے برتر۔ اور جسے اللہ سے محبت ہو جائے وہ ہر طرح کے خوف، ناکامی، تنگ دستی، آزمائش، ہر طرح کی مصیبت سے بری ہو جاتا ہے۔ جو تو نے اللہ سے لو لگائی تو دل میں خوف زوال کیسا، کہ جس کی کشتی کو تھام لے وہ تو ڈوبنے کا خیال کیسا۔ رحیم وہ ہے رحم بھی اس کا، عطا بھی اس کی کرم بھی اس کا، یہ تیری شہرت یہ کامیابی تو اس میں تیرا کمال کیسا۔ جو آہٹوں کی زباں بھی سمجھے، عیاں بھی سمجھے، نہاں بھی سمجھے، جو جیت اس کے کرم سے ہے پھر یہ ہارنے کا ملال کیسا۔ جو سر کی آنکھوں سے ڈھونڈتا ہے اسے جہانوں کی قید میں تو، جو قریب شہرک سے بھی ہو اس سے ہجر کیسا وصال کیسا۔ کہ جس کو دیکھیں گے جنتی تو کہیں گے جنت تو کچھ نہیں ہے، تو سوچ سکتا نہیں ہے احمد وہ ہوگا حسن و جمال کیسا۔ جزاک اللہ خیر۔